अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 7 बजे में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में कौन से टॉपिक्स हम शेयर करने जा रहे हैं, कौन से टॉपिक्स पे डिस्कशन होने जा रही है, ये यकीनन मैं आपसे शेयर कर रही हूँगी। लेकिन आज चूंकि नए साल का आगाज है, पहला हमारा शो है 2025 का, 2025 का, तो आप सबको एक तो साल नौ मुबारक। और आज जो सबसे अच्छी खबर, जाहिर है कि खबरों से वास्ता रहता है, सारा दिन यही सिलसिला हो रहा होता है, तो आज जो सबसे अच्छी खबर आपसे कुछ देर पहले आई है वो कुरम के हवाले से आई है, जहां फरीकैन के दरमियान ग्रैंड जुरी के बाद एक मुआहदा जो है वो तय पा गया है। अमन अमान की सिचुएशन इंशाअल्लाह हम देख रहे होंगे कि 2025 में पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा बेहतर हो रही होगी। तो ये एक अच्छी खबर थी। मैंने सोचा कि नए साल के तोहफे के तौर पर आपको चलें ये खबर जो है वो पेश की जाए। लेकिन नए साल में हुकूमत ने आवाम को क्या तोहफा दिया है, आज के प्रोग्राम में हम ये जरूर डिस्कस करेंगे। ये तोहफा जो है महंगाई का तोहफा है। लेकिन सबसे पहले जो हम बात कर रहे होंगे वो हम बात कर रहे होंगे आज होने वाले वफाकी काबीना के इजलास की, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने ज़ाहिर है कि खिताब किया है और उन्होंने कहा है कि मईशत को तबाह बर्बाद करने में और मुल्क को गैर मुस्तहकम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। ज़ाहिर है वो पीटीआई की जानिब इशारा कर रहे थे, लेकिन एक तरफ तो उन्होंने पीटीआई को तनकीद का निशाना बनाया है, तो दूसरी जानिब उन्होंने आर्मी चीफ जो है पाकिस्तान के, उनकी बहुत ज्यादा तारीफ की है, उन्हें बहुत ज्यादा क्रेडिट दिया है। एक तरह से कहा जाए कि उन्होंने उनको हीरो करार दिया है, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि अल्फाज उनके ये थे कि माशी बेहतरी का जो क्रेडिट है वो आर्मी चीफ को जाता है। ये बात आज उनकी तरफ से की गई, इसको भी हम यकीनन डिस्कस कर रहे होंगे, साथ ही साथ जो पीटीआई पे तनकीद थी वो भी। लेकिन नाज़रीन, आज एक बड़ी खबर आई है भारत के हवाले से। जो सभी जानते हैं कि पाकिस्तान समेत दुनिया के बहुत सारे जो ममालिक हैं उनमें दहशतगर्दी फैलाता रहा है। ये बात पाकिस्तान बहुत अरसे से कहता चला आ रहा है। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे इस हवाले से जो दस्तावेजात हमारे पास मौजूद थे, जो सबूत हमारे पास मौजूद थे, वो भी पेश किए हैं। लेकिन इस बार ये जो एतराफ है ये अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से किया जा रहा है। झलक हम आपको उसकी दिखा रहे हैं, और जब ये खबर लगाई गई है तो इसमें जो फ्लैग इस्तेमाल किए गए हैं वो भी आप देख सकते हैं। एक तरफ आपको पाकिस्तान और दूसरी तरफ भारत का जो परचम है वो दिखाई दे रहा है। भारतीय एजेंसी रॉ जो है उसने पाकिस्तान में 6 अफराद की टारगेट किलिंग की है। ये पाकिस्तान के अंदर आकर की गई है रॉ की जानिब से। ये तमाम तर जो सबूत हैं इस अखबार में बहुत सारी चीजें जो हैं वो भी इस हवाले से पेश की गई हैं, उन पर भी आज हम डिस्कशन कर रहे होंगे। किन से डिस्कशन करेंगे मैं आपको बता देती हूँ जी। आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पर, हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद अनवर फारूकी साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, साथ ही साथ सीनियर सहाफ़ी यूनुस बाट साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, लाहौर स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं। काशिफ रफीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्जियाकार। और जी आज मुझे ज्वाइन कर रही हैं एक ऐसी शख्सियत जिन्हें हुकूमत पाकिस्तान ने सितारा इम्तियाज से भी नवाजा है, डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी भी हैं, सीनियर तज्जियाकार भी हैं। बहुत सारे जर्नलिस्ट जो आपको इस वक्त मीडिया में मुख्तलिफ चैनल्स में काम करते हुए, अखबारात में काम करते हुए दिखाई देते हैं, वो इनके शागिर्द भी रहे हैं। हमारे अपने ऑफिस में से बहुत सारे लोग मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप पहली दफा मेरे प्रोग्राम में हमारी रिक्वेस्ट पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं। गुफ्तगू का आगाज जो है यूनुस बाट साहब मैं आज आपसे करना चाहूंगी। यूनुस बाट साहब, एक तो हैप्पी न्यू ईयर, नया साल आपको मुबारक हो। ये नया साल जो है इसमें ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, सॉरी जो वफाकी काबीना का इजलास हुआ है, जो खिताब हुआ है पीएम की तरफ से, उसमें कोई नई बात तो नहीं है मेरे ख्याल में की गई है। लेकिन ये बात जरूर है कि ये बात जो ढके छुपे अल्फाज में होती थी वो बहुत खुल के कर दी गई है। आर्मी चीफ की तारीफ बहुत ज्यादा कर दी गई सर उनकी तरफ से। जी बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जो तारीफ की बात है करनी भी चाहिए, जिसका क्रेडिट हो उसे देना भी चाहिए। सरमायाकारी काउंसिल हो, स्मगलिंग हो, पाकिस्तान में मुआशरत का चैलेंज हो, या इंटरनली तौर पर जिस तरह हमारे आपके सामने टेररिज्म का टारगेट था, या वो जो हमारे लिए एक बड़ा नसूर बन चुका था दहशतगर्दी का मामला हो, उसे सारे वो चैलेंजेस हैं जो हमें क्रेडिट देना चाहिए कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये सारे चैलेंजेस जो है इनको उन्होंने ना सिर्फ अचीव किया है, मुआशरत का चैलेंज भी उन्होंने पिछले दिनों खुद एक तकरीर में कहा था कि पाकिस्तान के कुछ लोग जो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने जा रहा है, ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान तरक्की भी करेगा, फैले फूलेगा, आगे बढ़ेगा, और हम इस चैलेंज को कबूल करते हैं। तो ये वो सारी बातें हैं जो वाकई काबिल साइश हैं और काबिल तारीफ हैं। ये सबको अंदाजा हो रहा है कि वो कौन सी चीजें हैं जिन्हें हैंडसम वो देख रहे हैं, कौन कौन सी चीजें जिन पर उन्होंने बकायदा प्रॉपर अपना फोकस करके
جو ہماری گرتی ہوئی معاشرت تھی نہ صرف اسے سہارا دیا ہے، بہت سے چیلنج سے انہوں نے برآمد ہوئے ہیں، لیکن یہ سارا کچھ اگر ان کا ہی کردار ہے تو پھر جو ہمیں سوچنا چاہیے یا دیکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ماسوائے چیف آف آرمی کے ہمارے پھر وزیر اعظم صاحب نے کیا کیا ہے، جن کے کام کرنے کا یہ کام تھا انہوں نے کیا کیا ہے، ماسوائے یس سر کے انہوں نے بھی کوئی کام کیا ہے تو ان کا بھی پتہ چلنا چاہیے، سوائے یس سر کے کیا ان کی کنٹریبیوشن رہی ہے یہ سوچنا چاہیے۔ میاں شہباز شریف نے وہ پالیسی اڈاپٹ کی ہے جو نواز شریف صاحب نہیں اڈاپٹ کر سکے۔ باقاعدہ شہباز شریف نے حکومت کرنے کا ایک کلیہ دریافت کر لیا ہے کہ حکومت کس طرح کی جاتی ہے، اقتدار میں کیسے رہا جاتا ہے، اگر اقتدار میں رہنا ہے تو ایسے یسر کرنا پڑتا ہے، ایسے چلنا پڑتا ہے، اسی میں انہوں نے بہتری سمجھی ہے، اچھے سبارڈینیٹ کے طور پر۔ لیکن ابھی گفتگو کے آغاز میں تو آپ یہ کہہ رہے تھے نا یونس صاحب، ابھی گفتگو کے آغاز میں تو آپ نے خود فرمایا کہ جس نے کوئی اچھا کام کیا اس کو کریڈٹ دینا چاہیے اور یہ کریڈٹ بالکل ٹھیک ہے، اور ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ میں تو اس بات کو اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ آرمی چیف صاحب نے وہ اس کریڈٹ کے مستحق ہیں، انہیں کریڈٹ ملنا چاہیے، کریڈٹ دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، جو ان کا کریڈٹ ہے وہ حکومت انہیں دے بھی رہی ہے، لیکن میرا یہاں ایک سوال وزیر اعظم صاحب سے بھی ہے۔ ٹھیک ہو گیا یونس صاحب، آپ کا پوائنٹ پہنچ گیا، اور اسی پوائنٹ پر، اسی نقطے پر میں چاہوں گی کہ میں شہزاد انور فاروقی صاحب کی طرف آؤں۔ شہزاد صاحب آپ فرما دیجئے گا، بھاٹ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں اور سوال بنتا بھی یہی ہے کہ اگر آپ نے وفاقی کابینہ میں بیٹھ کے اپنے وزراء کی کارکردگی بتانے کے بجائے آرمی چیف کی کارکردگی بتانی ہے تو پھر یہ کون بتائے گا کہ آپ نے کیا کیا، آپ کے وزراء نے کیا کیا، آپ کی ٹیم نے کیا کیا؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آسما۔ سب سے پہلے چونکہ اس سال میں یہ میرا پہلا پروگرام ہے تو ایک چھوٹی سی دعا جو کہ احمد ندیم قاسمی نے مارچ 1980 میں لکھی تھی۔ جی سر۔ خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو، خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ تو میری دعا تو یہی ہے کہ پاکستان کے لیے آنے والا سال بہت اچھا ہو، گو کہ اس کے آثار ہمیں اس طرح سے دکھائی نہیں دیتے، لیکن دعا ہم کرتے رہیں گے اور ہمیں دعا کرنی بھی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دعا سے کہتے ہیں کہ تقدیر بدل جاتی ہے، تو کیوں نہ ہم اسی دعا کا سہارا لیں جس کے حوالے سے کہا گیا ہے۔ تو جو آپ نے سوال کیا ہے وفاقی کابینہ کے حوالے سے، تو میں یہ گزارش کر دوں کہ وفاقی کابینہ میں تعریف تو اسی کی ہونی چاہیے تھی جس نے کام کیا ہے، تو وہ انہوں نے کر دیا ہے۔ اب آپ اس پہ خوش نہیں ہیں تو مجھے نہیں پتا کہ اس کے لیے آپ کو کس کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے، آپ کسی حالت میں بھی خوش نہیں ہوتے۔ دیکھیں نئے سال پہ بھی نہیں ہو رہے سر، ہم ذرا اندازہ لگائیں۔ دیکھیں میری گزارش سن لیں۔ دیکھیں آرمی چیف صاحب نے جو ان کے اہداف انہوں نے خود کے لیے مقرر کیے تھے وہ تو ان کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ پرابلم یہ آ گئی ہے کہ وزیر اعظم اس لیے تعریف کر رہے ہیں کہ وہ ایک چلتا پھرتا بوجھ بن گئے ہیں، کیونکہ ان کی حکومت کی طرف سے کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے کہ جو آرمی چیف کا بوجھ بٹا سکے، جس میں وہ لگے کہ وہ ساتھ ہیں اس کے اور ان کو کسی نہ کسی طرح سے وہ ایفرٹ کر رہے ہیں اس مشکل سے نکالنے کے لیے جس میں اس وقت پاکستان پھنسا ہوا ہے۔ چونکہ فرینکلی سپیکنگ جب سے یہ حکومت آئی ہے یا اس سے پہلے جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو یہ سمجھا یہ جا رہا تھا کہ چلے ایک محاذ جو ہے وہ تو آرمی چیف نے اور فوج نے سنبھال لیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے سنبھال لیا ہے، لیکن جو باقی چیلنجز تھے سیاسی نوعیت کے، پولیٹیکل نوعیت کے اور دیگر جو محاذ تھے ان کو سیاسی حکومت ٹیک آن کرے گی اور وہ ان سے نمٹے گی، لیکن انفارچونیٹلی اس کا کوئی فٹ پرنٹ ہمیں زمین پر نظر نہیں آتا۔ وہ جو حکومت کے کرنے کے کام تھے اس میں اس حد تک ہمیں بہتری نظر نہیں آتی، گو کہ ہمیں اعداد و شمار کے ذریعے یہ قائل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شاید حالات بہتر ہو رہے ہیں، لیکن مشتاق احمد یوسفی نے بہت پہلے لکھا تھا کہ جھوٹ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، جھوٹ، سفید جھوٹ اور اعداد و شمار۔ تو یہ جو اعداد و شمار کے گورکھ دھندے میں ہمیں انہوں نے اجھا کر یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ملک ترقی کر رہا ہے، تو آج جو رپورٹ پیش ہوئی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں تو اس کے مطابق پاکستان جو ہے اس کی جو شرح نمو ہے وہ اس سال کے پہلی سہ میں وہ 0.92 کے لگ بھگ ہے، اور ایشیائی ترقیاتی بینک نے جو پاکستان کے لیے تخمینہ لگایا تھا کہ پاکستان اس سال شاید 3% کی شرح سے ترقی کرے گا، لیکن جو اب اندازے سامنے آ رہے ہیں تو یہ اندازے یہ بتاتے ہیں کہ ہماری جو ترقی کی شرح ہے وہ 0.40% سے لے کے 0.90% کے درمیان، یعنی 1% سے بھی ہم
कम की शरनमों पर तरक्की कर रहे होंगे। सही है, लेकिन सर उसकी वजह बताई गई है ना। शहजाद साहब आती हूँ दोबारा मैं आपकी तरफ। काशिफ साहब को मैं चाह रही हूँ कि ऐड करूँ इस गुफ्तगू में, इसका हिस्सा बनाएं। काशिफ साहब देखें, जब ये सारी चीजें डिटेल सामने रखी गई तो उसमें वजूहात भी बयान की गई हैं कि अगर कुछ चीजें स्लो हैं, माशी तरक्की अगर उस तरह से नहीं हुई है, या बहुत सारे जो गिले शिकवे अवाम को हुकूमत से रहते हैं, तो उसका जवाब भी दिया गया ना आज वजीर आजम की जानिब से। उन्होंने बताया है कि मईशत को तबाह बर्बाद करने के लिए, नाम तो उन्होंने नहीं लिया लेकिन ज़ाहिर पीटीआई की जानिब से वो कहते हैं कि मुल्क को गैर मुस्तहकम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है, तो उन्होंने रीजन भी दे दिया और फिर उन्होंने क्रेडिट भी दे दिया। और इस बात से तो ज़ाहिर है हमें से कोई इनकार नहीं कर सकता कि आर्मी चीफ की जो खिदमात है, जिस तरह से उनकी टीम काम कर रही है, ये जिस तरह से वो हुकूमत के साथ मिलकर बहुत सारे महाज जो है उन पर हमें लड़ते हुए दिखाई देते हैं, पाकिस्तान का दिफा करते हुए दिखाई देते हैं। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस माशी तरक्की में किरदार अदा करने पर आर्मी चीफ साहब के किरदार को सराहा है, तो इसमें क्या ऐसी बात है कि जिस पे आप मोतरज़ हैं? नंबर 2, अगर वो कह रहे हैं कि धरने की वजह से मईशत डिस्टर्ब रही, हम उस तरीके से नहीं चल सके, हो सकता है उनकी अपनी पॉलिसी में फॉल्ट हो, लेकिन अगर वो धरनों पे डाल रहे हैं बात, तो क्या धरने हुए नहीं? क्या तहरीक हुई नहीं? क्या मसाइल रहे नहीं? अच्छा, अब ये वो हकाइक हैं जिसको हमें खुले दिल से तस्लीम करना चाहिए। देखें, डॉलर नीचे आया, डॉलर फ्लाई कर रहा था, उसकी स्मगलिंग रोकी, एफआईए ने पूरा किरदार अदा किया। और एफआईए जो है वो आर्मी की कोई कोर नहीं है, वो हजूर वजारत दाखिला के अंडर है। एक बात। दूसरी बात यह है, अगर दीगर स्मगलिंग रोकी गई है तो उसमें एफआईए ने भी किरदार अदा किया। सो हमें इस बात के ऊपर क्यों ओपन हार्टेड हम ये बात करने को तैयार नहीं है कि वो जो एक माइंड सेट था जिसके ऊपर वावेला किया गया, जिसके ऊपर आईएमएफ के बाहर मुजाहरा किया गया, खतूत लिखे गए कि आईएमएफ से कर्जा ना लिया जाए। अगेन, कर्जा लेना भले अच्छी बात है या नहीं, मैं इसमें बहस में नहीं जाता, लेकिन उस वक्त आर्मी चीफ ने कहा कि मुल्क डिफॉल्ट से भी निकलेगा और आगे की तरफ मूव ऑन भी करेगा। अल्लाह का शुक्र, और अल्लाह का शुक्र है कि चीजें चलनी शुरू हो गई। चले, हो सकता है मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि शायद मुझे 100 रुपए का पेट्रोल मिल जाए, 10 रुपए की बिजली मिल जाए, 5 रुपए की चीनी मिल जाए, 4 रुपए का आटा मिल जाए, 2 रुपए का दूध मिल जाए। मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी, नहीं मीट कर सकी हुकूमत, मान लीजिए। लेकिन आप सिर्फ इस बात को सोचिए, अदादो शुमार अगर गोरख धंधा है तो सर आप उसके जवाब में कोई कंसोलिडेट लॉजिकल फिगर लेके आएंगे ना, कि अगर आपके शुमारियात कह रही है कि पिछले साल दिसंबर में 30% से महंगाई की रेशो तेजी से जा रही थी ऊपर, और आज 5% से ऊपर जा रही, तो 25% जो उसकी स्पीड है महंगाई की वो कम हुई है, कहीं ना कहीं तो कोई ना कोई वर्किंग हुई होगी। अच्छा, फिर SIFC से एक कॉन्फिडेंस आया। देखें, इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आ रही थी? फाइल सुर्ख फीते की नजर हो जाती थी, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल थी, पॉलिटिकल हर्डल थी, पसंद नापसंद की हर्डल थी। एक वन विंडो ऑपरेशन एस्टैब्लिश कर दिया गया कि आप आइए और आप आके इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट कीजिए। SIFC ने चीजों को बेहतर किया। सो हम इस बात पे क्यों कन्विंस नहीं हो पा रहे कि जनाब मुल्क में कोई 2%, 4%, 6% को बेहतरी की तरफ जा रहा है? और अगर नहीं जा रहा तो चले, मान लीजिए मैं बाट साहब के भी इस्तदलाल को मान लूं, मैं वक्ती तौर पे फारूकी साहब के इस्तदलाल को भी मान लूं, तो फिर मुझे आप बताइए कि मुल्क को आगे लेके जाने का हल क्या है? अगर आपको PDM की पॉलिसी पसंद नहीं है, आपको शहबाज शरीफ की 10 साल की हुकूमत पसंद नहीं है, तो फिर आप मुझे बताएं कि आपके पास ऐसा क्या आर्गूमेंट है कि मुल्क की मईशत जो है वो चिराग रगड़े और ठीक हो जाएगी? हजूर, ये मईशत जो है इसके बड़े सारे कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बढ़ती हुई आबादी एक मसला है, लोन एक मसला है, कर्जे लेना हमारी मजबूरी बन चुकी हुई है। और दूसरी बात यह है कि इंटरनेशनल दुनिया जो है वो हमारे दफाई प्रोग्राम को जो है वो स्कीज करना चाहती है। अब ये तमाम मसाइल हैं, बैठ के बात कर लेना बहुत आसान है, तनकीद करना भी हक है, आप कीजिए, आपका इस्तदलाल है सर आंखों पे, मेरा इस्तदलाल है, आप माने या ना माने मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरा सवाल एक है, तो 2% तो बेहतरी हुई। आप चलो सारी बातें छोड़े, इतना क्रेडिट तो दें कि जनाब मुल्क डिफॉल्ट होने से बच गया। अच्छा, उसके लिए क्या शहबाज शरीफ साहब ने जाके तरले नहीं मारे IMF के? हाँ। क्या आर्मी चीफ साहब ने निशाना भी बने सर, उस पे बहुत ज्यादा तनकीद भी की, मुल्क के लिए जाहिर है, मुल्क के लिए किया ना। अच्छा, आप इस बात को क्यों मानने को तैयार नहीं है? अब आप समझते हैं कि जी आर्मी चीफ साहब ने किया, बहुत अच्छी बात है, शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत का फार्मूला इजाद कर लिया। भाईजान, शहबाज शरीफ साहब पहली दफा हुकूमत नहीं कर रहे, वो 2-3 दफा CM रह चुके हैं, वो PDM में PM रह चुके हैं। ये को पहली दफा शहबाज शरीफ साहब हुकूमत करने आए हैं, या उनको पहली दफा पता लगा हुकूमत क्या हुई है? मैं पहले दिन से इस बात पे कन्विंस हूं, शहबाज साहब और नवाज शरीफ साहब एक पेज पे है, एक सिक्के का 2 रुख है। जब मामला नहीं करना होता तो भाजी दे पा दो, जब मामला करना होता है तो शहबाज शरीफ साहब जाके कर आते हैं। अब इसमें कौन सी ऐसी बात है जिसको आप ये समझते हैं कि ये नहीं हो रहा? उनके वज़रा की करारदगी नहीं है बेहतर?
آپ ان کے وائٹ پیپر لے کے ہی ان کے کریں, ہم بھی تنقید کریں گے, ہم نے ان کی بات میں ہی جانا ہے, لیکن ٹائم کم ہے. میں چاہوں گی کہ میں عبدالودود قریشی صاحب, میں سر آپ کی طرف آنا چاہوں گی. کہا یہ جا رہا ہے, جو میرے خیال میں بات یونس صاحب کہنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ کیا اسٹیبلشمنٹ کے معاملات چل رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. حکومت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ظاہر ہے کہ بہت زیادہ اپنا جو ہے ایک تعلق وہ اچھا رکھے ہوئے بھی ہے, مزید اس کو اچھا رکھنا چاہتی ہے. تو پھر یونس صاحب جیسے لوگ اور عوام میں بھی ظاہر ہے کہ بہت اکثر یہ بات ہوتی ہے کہ شاید یہ تعریفیں جو یہ ایسے ہی کی جا رہی ہیں. سر میں بس یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ جو کچھ آج وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا ہے, ظاہر ہے کہ حکومت کو بھی اس کا کہیں نہ کہیں تو کریڈٹ جاتا ہے نا کہ سچویشن دھرنوں کے باوجود, سارے پی ٹی آئی کے جو بھی ساتھ معاملات ہوئے, ایون یہ جو بھی ڈی چوک پر جو کچھ ہم نے دیکھا, اس کے باوجود اس نے ایک وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ڈھارس اپنی خود بندھائی رکھی اور سارے معاملات کو آگے لے کر گئی, اور آج یہاں تک کہیں گئی کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی معیشت جو ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ بہتر ہے. خیر ان اعداد و شمار پہ شہزاد صاحب جیسے لوگ تو تنقید کر رہے ہیں, سر آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے ساری سچویشن؟ بہت شکریہ آسمہ اقبال صاحبہ, کاشف صاحب, آپ رفیق صاحب, بہت شکریہ. بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ کوئی آدمی اچھا کام کرے اس کی تعریف کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ایک آدمی کا کام کیا ہے. کیا آرمی چیف کا کام دفتر خارجہ کو سنبھالنا ہے, معیشت کو سنبھالنا ہے, یا آرمی چیف کا کوئی اور کام بھی ہے؟ کیا آرمی چیف کے اوپر کوئی اور لوگ ہیں؟ اس کے اوپر آپ دیکھیں جوائنٹ چیف آف سٹاف ہے, ایڈیشنل سیکٹری ہے, اس کے بعد جناب وزیر دفاع ہے. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ آرمی چیف صاحب بہت اچھا کام کرتے ہیں, یہ فوری طور پہ چاہیے کہ انہیں آپ وزیر دفاع لگا دیں یا ڈپٹی پرائم منسٹر لگا دیں تاکہ وہ سارے کام کریں, کیونکہ ان کا اخلاقی طور پہ, قانونی طور پہ, آئینی طور پہ کام نہیں ہے. دفتر خارجہ کو وزیر اعظم کی ہدایت پہ وزیر خارجہ کو چلانا ہے, وزیر دفاع نے چلانا ہے. اب دیکھیں صرف اس کا مطلب آرمی ہے, نیوی کہاں گئی, ایئر فورس کہاں گئی؟ تو ایک فرد کی جب آپ تعریف کرتے ہیں اس وجہ سے کرتے ہیں کہ اس کے بعد طاقت ہے, پاور ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ 5-6 لوگوں کو مسترد کر رہے ہوتے ہیں. نیول چیف کہاں گئے, ایئر چیف, کیا ایئر چیف ٹھیک کام نہیں کر رہے؟ انہوں نے انڈیا کا طیارہ مار نہیں گرایا. کیا آج دنیا میں ایئر کا جہازوں کی لڑائی اور اس میں طاقت حاصل کرنا بہتر نہیں ہے؟ پھر جوائنٹ چیف آف سٹاف جو ان سے سینئر ہے وہ کہاں گئے؟ تو یہ مناسب نہیں ہوتا. دیکھیں ہمارا لیول نیچے آ گیا. جب پالیٹیشین ہوتے تھے, بڑے پالیٹیشین تھے, پڑھے لکھے لوگ تھے. آپ دیکھیں امریکن صدر اگر کچھ کام کرتا ہے تو ایک بات آرمی چیف کی کرتا ہے. جب اس کو جنرل میکارتھے کو جب کورین میں جنگ نہیں ختم کرا تو اس کو ڈسکریس کرتا ہے, کہتا ہے میں اس کو سیک کیا. وہ آرمی چیف کو روز تعریف نہیں کرتا کہ جناب بہت اچھا اس نے کام کیا, اور آرمی چیف کا کام نہیں ہے اس کے. پھر دیکھیں فوج جب ملوث ہوتی ہے پیسے لانے میں, معیشت میں ہوتی ہے, دوسرے کاموں میں دفتر خارجہ میں ہوتی ہے, پھر فوج کے اوپر پریشر آتا ہے. جب فوج کے اوپر, فوج کا تو سمپل کام ہے اور فوج کو بچانے کا یہ کام ہے کہ فوج کے ہم یہ آپ نیوکلیئر کریں, ہمیں نہیں پتا, ہماری سول گورنمنٹ سے بات کرو. اور سول گورنمنٹ کہے کہ ہم عوام سے بات کریں اور عوام ہمارے نہیں مانتے, ہم اپنا نیوکلیئر پروگرام بھی رکھیں گے, اپنا میزائل پروگرام بھی رکھیں گے. تو یہ اس طرح اب ڈائریکٹ جب آرمی چیف کو اتنا پریشر, وہ پیسے جب لے کے آئیں گے تو جب ایک آدمی ہاتھ آگے کرتا ہے, ہم نے یا دوزیہ گری کی جو صنعت کھولی ہوئی ہے اس کی بہتری اور فلاح کے لیے جب ہاتھ پھیلائیں گے تو پھر ان کے اپنے مقاصد بھی ہوں گے, پورے کریں گے. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح, یہ الگ بات ہے 58 سے لے کے محمد خان جنیجو کا درمیان جگہ چھوڑ دیں اس کی حکومت کو. یہ ہمیشہ 1 پیج کا کام ہے کہ آرمی چیف, یہ جنرل سکندر مرزا سے بنیاد شروع ہوئی تھی. وہ 2 افراد نے, غلام محمد اور سکندر مرزا نے اس ملک میں یہ گند پھیلایا تھا اور اس کے بعد ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. محمد خان جنیجو کا ایک دور تھا اور پھر اس کی بھی وجہ جو ہے زین نورانی کو انہوں نے بھیجا کہ افغانستان اور رشیا کے ساتھ معاہدہ کریں. ضیاء الحق صاحب کے کیا رہے تھے کہ وہ نہ کریں, میرا جو ہے وہ وزیر خارجہ کرے گا, صاحبزادہ یعقوب کرے گا, لہٰذا پھر وہ ان کی حکومت چلے گی. لہٰذا کسی کے اچھے کام کی تعریف کرنا تو حق بجانب ہے, لیکن کیا اس کا یہ منصب ہے, کیا اسے یہ کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ صورتحال سامنے. دوسری بات آپ نے یہ ہو رہی تھی انڈیا کے حوالے سے, تو انڈیا نے جو کیا ہے, پہلے انہوں نے خود اعلان کیا ہے کہ 20 لوگوں کو ہم نے پاکستان میں جو مارا ہے. ہماری انٹیلیجنس ایجنسی. عبدالودود صاحب میں چاہوں گی کہ اس پہ نا ذرا ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہم کریں, یہ جو بھارت والا معاملہ ہے سر, کیونکہ ثبوت تو ہم بھی دنیا کو دیتے رہتے ہیں لیکن وہ ثبوت یا وہ چیزیں دنیا کو اس طرح سے جگاتی نہیں ہے جس طرح سے آج واشنگٹن پوسٹ کی سٹوری جو ہے وہ جگا رہی ہے. حالانکہ باتیں وہی لکھی گئی ہیں, وہی بتائی گئی ہیں جو پاکستان بہت عرصے سے کہتا رہا ہے, تو پاکستان کی کیوں نہیں سنی جا رہی ہے, اور اب اس پر آگے کیا ہو سکتا ہے, یا کیا پاکستان کو کیا سٹانس اس پہ اپنانا چاہیے, اس پہ یقیناً ہم بات کریں گے. ناظرین پروگرام میں ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جب ملیں گے بھارت کے حوالے سے تو بات کریں گے ہی کریں گے, لیکن نئے سال پر حکومت نے عوام کو جو نئے سال کا ایک تحفہ دیا ہے, پیٹرول کی جو قیمت بڑھائی گئی ہے, اس پہ بھی بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। नया साल है और नए साल पर हुकूमत ने सोचा कि वैसी चीज तो कोई नई नहीं की गई है, बहुत दफा ये हो चुका है, लेकिन मेरे ख्याल में इसको इस दिन नहीं होना चाहिए था। बस ज़ाहिर है हुकूमत की अपनी मजबूरियां हैं। हुआ क्या है जी, ये भी मैं आपको बता देती हूँ। पेट्रोलियम मसनूआत जो है वो महंगी कर दी गई हैं। हालांकि मुफ्त बिजली देने की दावे किए जाते थे और कहा यह जा रहा था कि जी हम बिजली मुफ्त दे रहे हैं और हम बहुत जल्द जो है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जो है वो भी बहुत ज्यादा नीचे ले आएंगे, इतनी नीचे ले आएंगे कि अवाम के जो गिले शिकवे हैं वो सारे के सारे दूर हो गए हैं। तो मैं इस पे शहजाद अनवर फारूकी साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। पहले तो मुझे आप ये बताइए कि नया तोहफा आपको कैसे लगा और तब कैसा लगा जब कल उड़ान पाकिस्तान की बात हो रही थी, तो ये कहीं पेट्रोलियम मसनूआत की उड़ान की बात तो नहीं कर रहे थे पीएम साहब? अच्छा देखिए, ये मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत का तुरा इम्तियाज यही है कि खासतौर पे जब एहसन इकबाल साहब मनसूबाबंदी की वजारत में होते हैं तो वो अगले कोई 10, 20, 15, 25, 50 साल का विजन दे जाते हैं और आपको बताते हैं कि ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। सर उनकी तो सॉरी बट उनकी तो आज तारीफ भी की है वजीर आजम साहब ने, नाम लेके बड़ी दाद दी है उनको। आसमा बीबी, सब्ज बाग दिखाने वाले जो लोग हैं उनकी तारीफ की जानी चाहिए, क्योंकि सीधी बात करने वाले की कोई कदर वैल्यू आजकल के माशरे में है नहीं। ऐसा ही है। तो ये जो साहिबान हमें सब्ज बाग दिखाते हैं, हमें उनकी तारीफ करते रहना चाहिए ताकि वो हमें सब्ज बाग दिखाते रहें, क्योंकि हमारे नसीब में काला बाग तो है नहीं, यही सब्ज बाग है, जितने दिल करते हैं देख लीजिए। ये जो पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा है तो ये तो कोई खैर नई बात नहीं है। मतलब ये आदादोशुमार का गोरे धंधा है, या बकौल मेरे भाई काशिफ के, उनका जो तारीफ बनती है वो करनी चाहिए। तो मसले का हल क्या है, तो जादुई फार्मूला क्या है? तो एक छोटा सा फार्मूला है काशिफ साहब, वो ये है कि विल ऑफ द पीपल का एहतराम करें। जो लोग कहते हैं, जो लोग बताते हैं, उसके मुताबिक आप चलेंगे तो आपके मसाइल भी हल हो जाएंगे और इस मुल्क के मसाइल भी हल हो जाएंगे। आप मुल्क को अदम इस्तेहकाम जो है सियासी, उससे बाहर निकालेंगे। आपके बाकी मसाइल जो है वो बाई प्रोडक्ट है, वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही सेटल होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन जब आप एक चीज की बुनियाद ठीक नहीं करते हैं तो उस वक्त तक आपका बाकी जो आप मर्जी फार्मूला लगा लें, जब आप बुनियादी आदाद शुमार जो है या बुनियादी जो इक्वेशन है उस पर गौर नहीं करते और जो गलती है उसको तस्लीम नहीं करते, किसी बीमारी का, किसी गलती का की दुरुस्तगी का एहतमाल तब होता है जब आप उसको तस्लीम कर लें, तो फिर आप उसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस बात पे मजीद रहें कि हम जो कर रहे हैं वो ठीक है तो वो ठीक है, मैं तो उसमें कुछ नहीं कह सकता। तो ये जो महंगाई वाला तोहफा है, तो इसके हवाले से एक फिल्मी शायर ने कहा था कि कोई शमा शीशे की लाया, कोई पीतल का परवाना, दो नैनों का मारा लेके आया दिल का नजराना। तो जिसके पास जो होता है ना वो वही आपको पेश करता है। तो इनके पास यही महंगाई है। आप फिलहाल इसी 2-2.5 रुपए पे गुजारा करें, आप अल्लाह का शुक्र अदा करें और कोई चीज बांटें, गली मोहल्ले में बाहर निकल के आवाज दे के कुड़ियो मुंडियो चीज मंडी ली जाओ, क्योंकि आपके सर से कोई बड़ी मुसीबत टल गई है। अगर वो 15 रुपए बढ़ा देते, 20 रुपए बढ़ा देते तो मैं और आप क्या कर सकते थे? मतलब डॉक्टर साहब भी क्या कर लेते, डॉक्टर साहब भी बड़े गमजदा बैठे हुए हैं। तो डॉक्टर साहब मेरे बड़े मोहतरम है, इन्होंने बड़ी तफसील से पिछले सेगमेंट में बताया कि हम हर काम जो है अगर एक ही तरफ डालते जाएंगे तो जहां उसके फायदे हैं वहां उसके बेशुमार नुकसानात भी हैं। हमें जिसका काम उसी को साझे के असूल को मद्देनजर रखते हुए आगे चलना है और कौमें इसी तरह से तरक्की किया करती है। ये नहीं होता कि किसी एक आदमी को आप अकले कुल मान लें और फिर उसके पीछे चलते चलते किसी गहरे कुएं में गिर जाएं। अपने रवैयों को, इज्तिमाई रवैयों को ठीक करेंगे तो हमारे मामला ठीक हो जाएंगे। अगर हम इसको तस्लीम नहीं करते तो फिर जो हो रहा है होने दें। ठीक है, लेकिन सर ये चीजें सिर्फ सोची जाती है ना पाकिस्तान में, ये पॉसिबल नहीं है। आई डोंट नो क्यों नहीं है, ये तो आप जैसे तज्जियाकारी बता सकते हैं क्यों ये लोग एक पेज पर नहीं होते हैं, क्यों ये लोग इकट्ठे नहीं होते हैं, क्यों ये गिले शिकवे जो हैं वो जो भी हुकूमत जाती है, अगली हुकूमत आती है, पिछली हुकूमत से गिले शिकवे कर रही होती है, फिर दूसरी हुकूमत नई कोई जो है वो कोई और कहानी सुना रही होती है। मैं यूनुस साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी, हमें जरा ये समझा दीजिएगा कि महंगाई को कंट्रोल करने के लिए आखिर पॉलिसी है क्या मौजूदा हुकूमत की, क्योंकि यहाँ बैठ के हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, जी ये हो गया वो हो गया, हम ये इकदाम कर रहे हैं वो इकदाम कर रहे हैं, अगले दिन किसी न किसी चीज की कीमत बढ़ जाती है। सर इसके लिए आसमा आप देखें कि जिस तरह अभी फरूख साहब ने बताया कि हमारे कौलो फेल में ही तजाद है। जब हम तेल की बात कर रहे हैं,
عالمی مارکیٹ میں جب تیل کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو فوری بڑھا دی جاتی ہیں، جس شرح سے کم ہو رہی ہوتی ہیں اس شرح سے کم نہیں کی جاتی. مارکیٹ میں جائیں تو ایک مارکیٹ کے اندر تمام دکانوں کے آپ نے کبھی دیکھا کہ ریٹ ایک نہیں ہوتے. ہمارے کنٹرول پرائز کی قیمتیں آپ چیک کر لیں، ان کا ایک یعنی کہ قیمتوں کا سب کے ساتھ موازنہ کر لیا جائے تو ایک نہیں ہوتے. گورنمنٹ کی ابھی ہم کارکردگی کی بات کر رہے تھے، اس ماہی میں 450 ارب فاڈشال ہے FBR کا. تو جہاں تک ہماری حکومت کی کارکردگی کی ہے، بات کرتے ہیں کہ جی یہ بڑی اچھی جا رہی ہے، ہم اس کی تعریف کیوں نہیں کرتے. تو آپ دیکھیں نا، ہم نے IMF سے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنے خرچے کنٹرول کریں گے، تو ہم نے اپنے خرچے صوبائی وزراء کی تنخواہیں بڑھا کے اور وفاقی وزراء کی تعداد بڑھ رہی ہے، خرچے کنٹرول تو کر رہے ہیں ہم. کہ دیکھیں نا، یہ تو ہمارا ہے کہ ہم نے وہاں ان سے وعدہ کیا تھا کہ جی ہم اپنی جو حکومت ہے اس کے خرچے کنٹرول کریں گے. تو وہ کہاں گیا ہمارا وعدہ؟ تنخواہیں بھی بڑھ گئی، اور تنخواہیں بڑھنے کے ساتھ آپ دیکھیں کہ وفاقی وزراء کی اب تعداد بڑھ رہی ہے. تو ساری چیزیں خالی وہ جس طرح ابھی بتا رہے تھے کہ سبز باغ دکھانے والوں کی تعریف ہی سمجھتے ہیں کہ کر لیں گے تو ساتھ نپٹا جائے گا. تو جس کا آپ دیکھیں کہ سر ابھی تک تو ویسے خوب نپٹا ہوا دکھائی دے رہا ہے یونس صاحب. جی آپ بس دیکھ لیں، اب آسما کے مارکیٹ کے حالات آپ سے یا ایک سفید کو اس سے کون زیادہ جانتا ہے. مہنگائی کم ہوئی، چینی کی قیمت کم ہونے کی بجائے مارکیٹ میں بڑھ جاتی ہے. جو ہمارے جو مارکیٹ میں ہمارے جو ذخیرہ اندوز ہیں آپ کا ان کا بھی پتہ ہے. حکومت تو آج تک کوئی آپ دیکھیں کہ کوئی ٹیکس کے لیے کوئی ایسا خرچہ نہیں لا سکی، کوئی ایسا نہیں کر سکی کسانوں پہ ٹیکس لگا دیا. ساری چیزیں کوئی توازن نہیں ہے چیزوں میں، قیمتیں کنٹرول کرنے میں کوئی توازن نہیں ہے. حکومت کے قول و فعل میں تضاد جب ہوگا تو آپ کیسے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ ہماری چیزیں جو ہیں وہ حکومت کنٹرول کر لے گی؟ کیا یہ اچھا یونس صاحب کے مہربانی ہے ان کی. یونس صاحب جی آپ ہیں ساتھ، میں چاہ رہی ہوں چلیے کاشف صاحب سے میں پوچھ رہے تھے. کاشف صاحب، کیا یہ اچھا ہو کہ یہ جو پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے اس کا بھی سارا الزام آج PM صاحب جو ہیں وہ PTI پہ ڈال دیتے، دھرنوں پہ ڈال دیتے؟ جی ڈال دینا چاہیے، پچھلے نومبر کے مہینے پہ ان پہ ڈال دیتے. سر دیکھیں، پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی، نہیں بڑھانی چاہیے تھی، عوام پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے تھا، بالکل سب چیزوں کی قیمت بڑھ جاتی ہے. لیکن دیکھیں پیٹرول بنیادی چیز ہے نا جی، اس سے اگر آپ 2 روپے بڑھے گا تو باقی چیزوں کے اوپر امپیکٹ کم از کم 15 سے 20 روپے کا آئے. ایسا ہی ٹھیک ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ بالکل یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو کنٹرول کرنا چاہیے، الیکٹریسٹی کو نیچے لانا چاہیے، گیس کو نیچے لانا چاہیے، تاکہ آپ کی معیشت کا پہیہ چلے، آپ کی ایکسپورٹ کا پہیہ چلے، تبھی آپ کے پاس ریمیٹنس زیادہ آئیں گی. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اچھا، یہ بات ضرور ہے کہ پچھلے سال دسمبر میں مہنگائی کی شرح کیا تھی، آج کیا ہے، اس کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے پروگرام سے، آپ کے توسط سے میں صرف ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ آپ نے وہ اتنی PM صاحب نے ٹاسک فورس بنائی، ہم نے اس کے اوپر بڑا کرٹیسائز کیا. میں کہتا ہوں جی آپ ایک مہربانی کریں، آپ 2025 میں نا ایک ایسا آپریشن کریں جیسے آپ دہشت گردوں کے خلاف کرتے ہیں، ایک ایسا کنسالیڈیٹ آپریشن پلان کر لیں کہ جو ذخیرہ اندوزوں کے خلاف ہو. وہ ذخیرہ اندوز جو چیزیں لے کے رکھ لیتے ہیں پھر اپنی مرضی سے بیچتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آج لے کے رکھ لو، 3 مہینے کے بعد جو ہے اس کی پرائس بڑی ہو جائے گی، چینی ہو، گھی ہو، سگریٹ ہو، آٹا ہو، قیمت تو کم ہوتی نہیں کسی چیز کی. تو اب لوگوں کو یہ پہلے پتہ لگ جاتا ہے، اس کے بعد وہ ہولڈنگ کر لیتے ہیں. تو ذخیرہ اندوزوں کے خلاف PM صاحب کو اور اداروں کو آپریشن کرنا چاہیے، FIA کو استعمال کریں. باقی کرنے جیسے ڈالر نیچے آ کے رک جائے گی جگہ پہ. کاشف صاحب آپ کی بات جاری رکھیے. کاشف صاحب آپ نے دیکھا اربوں روپے کی گندم خراب ہوگی، آپ نے دیکھا. جی آپ جاری رکھیں، بات جاری رکھیں. اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ اس آپریشن کو جو ہے نا وہ پلان کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جو بیوروکریسی ہے ان کے اللہ تعالیٰ کو کنٹرول کرنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو جتنی بڑی بڑی آپ نے رہائشیں دی ہوئی ہیں ان کو چھوڑیں، بیچیں، ان کو یا نیلام کر دیں یا اس پہ کوئی ایسی چیز فلائی کام کر لیں تاکہ ان کو پتہ لگے کہ دیکھیں وہ اس سے نقصان یہ ہوا نا، وہ بھینسیں بیچ دی گئی، گاڑیاں بیچ دی گئی، بعد میں MBS صاحب نے دورہ کیا، پھر اس کے بعد ہمیں رینٹ پہ لینی پڑی، اور اس رینٹ کے اوپر جب ہم نے سٹوری کی تو پھر ہمیں فواد چوہی صاحب کا ظلم بھی برداشت کرنا پڑا. میں تو ڈائریکٹ اس کا وکٹم تھا، میں خیر اس معاملے میں نہیں جاتا، آج کل وہ ایسے پرابلم میں ہے. لیکن میرا معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں، آپ نے اگر طے کر لیا کہ اس ملک کے لیے بہتری کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ کو خود ایگزامپل بننا پڑے گا. اور ایک جملہ صرف دیکھیں، یہ قول و فعل کا تضاد ہے نا، جب آپ کہتے ہیں نا حکومت کا
मैं समझता हूँ इसमें थोड़ा सा अगर आप इजाजत दें, बाट साहब अगर नाराज ना हो तो इसको आप मॉडिफाई कर लें सियासतदानों का कौलो फेल का तजाद, कि सियासतदानों का कौलो फेल। आज भी सियासतदान इस चक्कर में है कि जिनकी तारीफ प्राइम मिनिस्टर साहब काबीना में कर रहे हैं ना, उनकी तारीफ बानी भी करने को तैयार है, उनकी तारीफ बाकी भी करने को तैयार। जरदारी साहब भी तैयार है कि जी मुझे मौका दे, मैं इसे बेहतर अगर उसके बदले में मनचाही चीजें जो हैं वो मिल रही हूँ। ठीक है, मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। कुरैशी साहब, आप जरा ये फरमा दीजिएगा कि जब ये हुकूमत आई नहीं थी तो उससे पहले बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे, और अब जब ये आ गए हैं तो ये सारा महंगाई का जो भी ये पहाड़ खड़ा है, इसका सारा इल्जाम जो ये पीटीआई पर डाल देते हैं। लेकिन सर, ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें इस तरह से बढ़ा देना, बिजली के बिल इतने ज्यादा आने शुरू हो जाना, गैस जो है वो तो अव्वल तो आती ही नहीं है किसी के घर में, अगर आ भी रही हो तो उसका बिल इतना ज्यादा आ जाता है कि लोग कहते हैं इससे अच्छा है बहुत ज्यादा कि हम सिलेंडर ले लें। तो सारी चीजों का इल्जाम एक पार्टी पर डाल के आप बरिज़िम्मा हो सकते हैं सर? देखिए आसमा साहब, बुनियादी तौर पे जो शहजाद फारूकी साहब ने बात की और काशिफ साहब ने दुरुस्त कहा जी, बुनियादी तौर पे जब तक हम सोच को नहीं बदलेंगे महंगाई खत्म नहीं हो सकती। सोच क्या है? सोच यह है कि कोई सरकारी इदारा, आपने ट्रैफिक पुलिस रखी है तो वो कह रही है हमने जुर्माने किए हैं लोगों पे और हमने इतने पैसे कमाए हैं। हम जब पेट्रोलियम की बात करते हैं तो पेट्रोलियम कहते हैं जनाब कि इतना पेट्रोल की कीमत बढ़ गई है, 50% गवर्नमेंट का टैक्स है, हमने इधर से कमाया है। ये कि हम गवर्नमेंट के मुलाजिम हैं और अवाम के सर्वेंट हैं, इनके ज़हन से अवाम का कोई एक सरकारी इदारा, आप मोटरवे ले लें, 200 रुपये होता था, 1200 रुपया टैक्स लेते हैं, क्या काम क्या कर, हमने कमाया है। हर मीटिंग में उसका वजीर कहता है हमने पैसे से हमने कमा के दिए। आप देखें कि वही ईरानी तेल जो है, डीजल, यहाँ पर मैं कल एक पेट्रोल पंप वाले से बात हो रही थी, उसने कहा जी हम ईरानी डीजल देते हैं, पर मैंने कहा कहता है 50% में पड़ता है। ईरानी डीजल जिसमें सिक्का ज्यादा है, मुज़र सेहत है, वो इस्लामाबाद में पेट्रोल पंप को 50%। फिर पेट्रोलियम की कीमत क्यों बढ़ा रही है भाई? क्या डॉलर की कीमत बढ़ गई है? नहीं बढ़ी। क्या मार्केट में पेट्रोलियम की कीमत बढ़ी है? नहीं बढ़ी। सिर्फ बात यह है कि यहाँ पर टैक्स कमी है, आप पेट्रोलियम की कीमत बढ़ाएं। उसके है ना सर जी, किस्तें भी तो देनी है ना, 50% देनी है, मैंने आपने देनी है सर, 50% उसके ऊपर लेंगे। कोई एक इदारा, मीडिया का कहीं भी सरकारी इदारा देख लें, सिर्फ सिवाय वो जब में हाँ छाती चौड़ी करके हमने जनाब इतना पैसा, भाई कहाँ से कमाया है? इसी अवाम के टैक्सों पे तनख्वाह लेते हो, गाड़ियां लेते हो, घर लेते हो, इनके ऊपर टैक्स भी लगाते हो और फिर छाती। भाई आपको लोगों की एक ज़हन बदल दें कि सर्विस करनी है, लोगों की खिदमत करनी है, लोगों की तावन करना है, लोगों से महंगाई खत्म करना है। जो इदारा कहे कि हमने कमाया है उसको डिसमिस कर देना चाहिए। भाई तुम्हें कमाने के लिए बिठाया, तुम तो तनख्वाह लेते हो। या जो बंदा कहता है जी मैं बड़ा ईमानदार आदमी हूँ, मैं बददियानती नहीं कर, भाई तुम्हें तनख्वाह इस काम के लिए दी जाती है कि तुम ईमानदारी करो, तुम बददियानत ना हो, ये तुम्हारा प्राइड होना चाहिए। प्राइड तो इसका बात है कि तुम नहीं हो ना कि उसके अतराफ में इतने सारे लोग हैं जो करप्शन कर रहे हैं, तो वो नहीं कर रहा तो वो इस पे भी वो प्राउड ना हो सके। एक यहाँ इदारे के सरबराह थे, मैं एकदम उनका बड़ा बहुत दफ्तर बोर्ड उतार दिया। मैंने कहा जी आपने क्यों नहीं किया? मैंने कहा फलां काम करो। कहता आपका मतलब है कि मैं जेल चला जाऊँ? भाई तनख्वाह मिल रही है, गाड़ी मिल रही है, मैंने बोर्ड लगाया, मेरे पास तो प्लाट लेने और काम के लिए लोग आ जाएंगे। तो ये सोच के काम नहीं करना, अवाम के खिदमत, योर ओबीडियंट सर्वेंट कोई सरकारी मुलाजम नहीं लिखता, ना सेक्रेटरी लिखता है, ना सेक्शन अफसर लिखता है, ना डिप्टी सेक्रेटरी लिखता है। आप देखें सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी, भाई लिखें योर ओबीडियंट सर्वेंट, क्यों नहीं लिखते? जब ये ज़हन में होगी तो मालिक की खिदमत करेंगे। अब ये ओबीडियंट सर्वेंट नहीं है, लिहाजा हर आदमी कहता है मैंने कमा के दिया है, मैंने ट्रैफिक में कमाया, मैंने मोटरवे कमाया। तो लगता है हम सर्वेंट हैं, सिर्फ हम ही सर्वेंट हैं। अब ये पेट्रोल की बात कर रहे हैं ना, किसी भी जी का जुमला ऐड कर, जो डॉक्टर साहब ने की ना जी, इसमें सिर्फ एक जुमला है, सिर्फ मामला यह है कि यहाँ पे एहतसाब नहीं हुआ। अगर एहतसाब हुआ तो ये मामला बात तो करने जा रही हूँ। आपके ज़खीरा अंदोज़ों की बात की ना, बड़ी जबरदस्त काशिफ भाई, एहतसाब वाले भी कहते हैं हमने इतने अरब कमा के दिया। एहतसाब वाले भी कहते हैं हमने इतने अरब कमा के दिया। रिक्वेस्ट करना थी, जो भी अगर कोई सुन रहा है इस वक्त जो इसमें कुछ अमल दरामद कर सकते हैं, करवा सकते हैं, तो वो ये है कि जी पेट्रोल पूरा मिलता कहाँ है? एक जगह से आप 20 लीटर अगर पेट्रोल डलवाते हैं तो आपके वो जो टैंक की सुई है वो कुछ और शो करती है कि इतना पेट्रोल आ गया, कहीं और से वो आप डलवाते हैं तो बिल्कुल ही वो नीचे चली जाती है। तो उसमें भी तो बेईमानी हो रही है, और बेईमानी हर सतह पर हो रही है। लेकिन वो भुगतना फिर किसको पड़ती है? मजमूई तौर पर जाहिर है कि अवाम को भुगतना पड़ती है, जिस बेचारी के इस बेईमानी से कुछ लेना देना नहीं होता है। तो ओबीडियंट सर्वेंट तो मेरे ख्याल में जी हम ही हैं इस वक्त। खैर ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हमें बात करनी है जी भारत के हवाले से। ब्रेक के बाद मिलता है।
वेलकम बैक जी। बात होगी अब भारत की और बात होगी वॉशिंगटन पोस्ट की, जिसने ये इंकशाफ किया है। वैसे ये इंकशाफ का लफ्ज़ मेरे ख्याल में बहुत ही गलत है। हमारे लिए तो कोई इंकशाफ नहीं है कि भारत जो है वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के अंदर मुलव्वस रहा है। ये हम तो ये चीजें जो हैं सबूत के साथ बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर पूरी दुनिया के सामने रख चुके हैं। लेकिन बात ये है कि जब ये कुछ ऐसा प्रॉब्लम जो है वो कनाडा के अंदर अगर एक सिख जो है वो मारा जाता है, तो कनाडा जो है उसकी पूरी हुकूमत जो है, पूरे अवाम जो है वो रिएक्शन देते हैं और भरपूर रिएक्शन देते हैं और ऐसा रिएक्शन देते हैं कि भारत के 14 तबक जो है वो रोशन हो जाते हैं। लेकिन हम सारे के सारे सबूतों का पलंदा उठाकर रखते हैं जी मुख्तलिफ जगहों पर, बड़े बड़े फोरम्स पर, वहां हमारी कोई सुनवाई नहीं होती है। काशिफ साहब, मैं चाहूंगी कि इस पे गुफ्तगू का आगाज आप करें। ये कोई इंकशाफ है? मेरे लिए तो ये कोई इंकशाफ नहीं है कि भारत मुलव्वस है पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात में। सर देखिए अस्मा, मैं आपके प्रोग्राम में भी, मैं जहाँ जहाँ मुझे बोलने का मौका मिलता है, मैं इस बात पे पहले दिन से कन्विंस हूँ कि भारत पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली और दूसरा टेररिज्म की इंटरवीन कर रहा है और वाया अफगानिस्तान कर रहा है, सहूलतकारी कर रहा है। और असल जो मसला है वो ये है कि सहूलतकार पाकिस्तान से मुयस्सर आ रहे हैं, उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड हो, उनका कुछ रिकॉर्ड हो, और चुन चुन के उन लोगों को वो टारगेट किलिंग कर रहा है जिनसे उनको लगता है कि कश्मीर की मूवमेंट में वो अपना हिस्सा डाल रहे हैं। उनको लगता है कि वो हमारे खिलाफ जो है वो नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं या हमारे खिलाफ किसी फोरम पे जाके बात कर रहे हैं, उनको कर रहा है। अब पाकिस्तान के पास वो शवाहिद मौजूद है, इंटरनेशनल मीडिया उसको रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन मसला ये है कि दुनिया का दौरा म्यार ये है कि हमें ये तो नजर आ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर फलां को सजा हो गई, फलां को उठा लिया गया, फलां को डिसपेयर कर दिया गया, लेकिन अमेरिका को ना गजा का जुल्म नजर आता है, ना ये नजर आता है कि भारत क्या कर रहा है। और कनाडा चीख रहा है, और अब तो अमेरिका खुद कह रहा है कि भारत अब वहां पे अमेरिका में भी लोगों को टारगेट किलिंग करवा रहा है। सो ये एक सेट पैटर्न है। और इससे बढ़ के जो हमारी सोशल मीडिया के ऊपर जो किरदार कुशी की जा रही है हमारे इदारों की या बाकी जो हमारी चीजों की, उसमें भी भारत इन्वॉल्व है। ये तमाम उनको सपोर्ट मिल रही है कि आप किस तरीके से चीजों को बूस्ट कर सकते हैं, किस चीज से आगे लेके जा सकते हैं। मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर बाकायदा हमें भी कोई स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए और इस बात को उजागर करना चाहिए। हुकूमत को बनानी चाहिए। हुकूमत का मसला ये है कि वो अंदर के मसाइल से लड़े या बाहर के मसाइल से लड़े, हुकूमत को खुद नहीं समझ आ रही है। ठीक हो गया। मैं यूनुस साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। सर बताइएगा कि हमारी इस पर पॉलिसी आखिर है क्या? कुछ अरसे के बाद जब कहीं ना कहीं से ऐसी कोई बात हो रही होती है या भारत के साथ हमारी कहीं कोई अनबन हो जाती है या इस तरह किसी इंटरनेशनल मीडिया पर ये बात रिपोर्ट हो जाती है, तब हम सब अचानक से जागते हैं और कहते हैं जी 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 भारत मुलव्वस है, उसके खिलाफ हमें यकीनन कुछ करना चाहिए। फिर एक लंबी नींद जो है वो ताने हुए हम दिखाई देते हैं, बिल्कुल हम खामोशी हो जाते हैं सर भारत के मामले पर, सब जानते बूझते आंखें बंद किए बैठे रहते हैं। यूनुस साहब, हम लोग जी इसके लिए आसमा आप देखें कि ये तो सिर्फ 6 अफराद की स्टोरी उन्होंने बेनकाब की है। 20 लोग मारे गए हैं पाकिस्तान में, जिसमें इंडियन के एक अखबार ने खुद इस बात का एतराफ किया था। जहां हम अदारों को अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, ये हमारे जो इंटेलिजेंस अदारे हैं उनकी ये फेलियर है। क्योंकि हम जब देखें कि कोई वफाक पे चढ़ाई होती है तो हम कहते हैं जी हम उसके लिए फोर्स बना रहे हैं, रेंजर और फौज को दोबारा इन लोगों को रोकने के लिए जरूरत ना पड़े, वो जो फोर्स तैयार करें वो इनको रोकेगी। तो हमें इन लोगों को रेगुलर बेसिस पे जो यहाँ टारगेट किलिंग के वाकयात पेश आ जाते हैं या वो जो हमले करने के लिए आते हैं, हमें इसको देखना होगा और कानून नाफिज करने वाले इदारों को, जो भारतीय एजेंट जहां दंदनाते फिर रहे हैं, उनका मुहासबा करना होगा। ये एक फेलियर ही है ना हमारे इंटेलिजेंस इदारों का, जिनके लिए हम अरबों रुपए जो है वो खर्च करते हैं, उनके लिए हम फंड रखते हैं, पैसे देते हैं, तो वो क्यों नहीं ये दंदनाते? सर ये जो हुकूमतें आती जाती रहती हैं सर, जो पाकिस्तान में हुकूमतें आती जाती हैं, नून लीग की बात कर लेना, नून लीग से लोगों को बड़ा ये रहता है कि जी उनके भारत के साथ ताल्लुकात जो हैं वो बड़े अच्छे रहते हैं जब भी नून की हुकूमत आती है। तो सब ये सारा कुछ जो हो रहा है इस पर भी तो कोई इकदाम भी तो होने चाहिए ना, कोई रिएक्शन भी तो होना चाहिए। ये सिर्फ ताल्लुकात देखे जाएंगे। रेगुलर बेसिस पे इस पे जो है वो काम होना चाहिए और हमारे जो यहाँ उनके एजेंट हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। 6 का तो उन्होंने खुद, मैं कह रहा हूँ कि बताया है, 20 लोग मारने का भारत के एक अखबार ने खुद बताया सर। ये तो आप टारगेट किलिंग की, बिल्कुल मुझे याद है भारत के एक अखबार ने बताया था कुछ महीनों पहले। ये तो सिर्फ आप टारगेट किलिंग की बात कर रहे हैं ना। वदूद कुरैशी साहब, मैं आपकी तरफ सर आना चाहूंगी। जो जी वो मैं कह रहा हूँ कि जो वहां से आसमा उन्होंने यहाँ टारगेट करवा के अपने एजेंटों के जरिए लोगों का कत्ल करवाया था और हम खामोश थे। हमने क्या किया उस पे? हमने कोई स्ट्रेटजी बनाई? हमने बंदा पकड़ा ना, उस बंदे ने तो इंकशाफ किया हुजूर, बंदा पकड़ा है ना। कुरैशी साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी और मैं ये जरूर चाहूंगी कि इस पे आप बात कीजिए कि ये जो 6 लोग हैं या ये 20 लोग हैं, सर मैं तो ये समझती हूँ कि सैकड़ों में है। बहुत सारे ऐसे बॉम्ब ब्लास्ट पाकिस्तान के अंदर हुए हैं जिसमें बराह रास्त जो है वो भारत मुलव्वस रहा है, चाहे उसके लिए उसने अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल की हो या अपने यहाँ पर जो उनके स्लीपिंग सेल्स है वो इस्तेमाल हुए हो। बलूचिस्तान के अंदर क्या कुछ हो रहा है
یہ ساری چیزیں سر کیوں اس پہ ہم خاموش ہیں؟ آسما اقبال صاحب، بنیادی طور پہ بھارت نے پاکستان میں جو کچھ کیا ہے درست کیا ہے، اس کو کرنا چاہیے، وہ ہمارا دشمن ہے، ہم اس کے مقابلے میں کیا کریں؟ دیکھیں، ہم جب دہشت گردی کو دہشت گردی کے طور پہ ڈیل کریں گے اور اصل دہشت گردوں کو پکڑیں گے، ہم سیاسی شدت پسندی کو، مسلکی شدت پسندی کو، مذہبی شدت پسندی کو الگ کریں، دہشت گردی کو الگ کریں، جب ان کو ہم مکس کریں گے تو پھر اپنی خرابی پیدا کریں گے۔ آپ جتنے انڈین دہشت گرد ہیں اس کے لیے ایک خصوصی طور پہ ٹیررسٹ کا آپ قانون، ایک بچہ جاتا ہے جس کا بازو ہی نہیں ہے اور اس کو غلیل پکڑی، آپ ٹیررسٹ کورٹ میں اس کو لے جاتے ہو، اس میں اور جو آ کے تانبا کو مار گیا اور حافظ سعید صاحب کے گھر کے باہر جو بارود رکھ گیا ہے، آپ اس میں وہی دہشت گردی کی آپ نے دفعہ لگائی، اب فرق ختم ہے۔ دہشت گرد کے خلاف صرف دہشت گردی کی لگائیں، سیاسی شدت پسندی، مسلکی شدت پسندی، مذہبی شدت، وہ بھی قابل مذمت ہے، لیکن دہشت گردی کو الگ کرو۔ آپ نے تو دہشت گردی کا خانہ ہی خالی کر دیا، وہ کسی اور پہ دہشت گردی کا جو لیبل لگانے کے لیے آپ نے کہا جی یہ کیا ہے جی یہ فلاں ہیں جی، آپ نے ان کو ایک مذہبی حوالے سے رنگ دے دیا کہ جناب یہ خارجی ہیں اور فلان ہیں، اور یہ آپ دہشت گرد کو دہشت گرد کہیں، یہ ایک لفظ ہے اور ہر قوم کا ہر آدمی اسے نفرت کرے گا۔ بھارت کو کرنا چاہیے ہمارا۔ آپ نے کیا کیا؟ جب میاں نواز شریف صاحب ان سے تعلقات بنا رکھے، آپ کارگل کے چڑھ دوڑے، اور اس کے بعد پرویز مشرف صاحب نے سی بی ایم کے تحت ہر آدمی کو روک دیا۔ جو بھارت میں کشمیریوں کی مدد کرے وہ سینکڑوں لوگ نظر بند ہیں، ان کو تو اپنے بھائیوں کے جنازوں میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو کھل کے اجازت دیں کہ انڈیا کے خلاف جس نے جو کارروائی کرنی ہے ہمارا دشمن ملک کیا کرے۔ سی بی ایم میں آپ کو 8-9-10 سال میں کیا ملا ہے؟ آپ نے جو سی بی ایم کیا ہے اس کا کوئی فائدہ ہوا ہے؟ انڈیا آپ پہ چڑھ دوڑا ہے، آپ کے لوگوں کو مار رہا ہے۔ کھڑے ہونا چاہیے، دہشت گرد کو صرف دہشت گرد کہنا چاہیے، باقی کے ساتھ جب ہم مکس کریں گے تو اس نعرے کو آپ کمزور کریں گے، دہشت گردی کو۔ ٹھیک ہو گیا، درست ہو گیا۔ شہزاد انور فاروقی صاحب، یہ جو بات ابھی عبدالودود قریشی صاحب کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں جو میں سمجھ پائی ہوں وہ یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جب ہم اپنے سیاسی انتقام میں اور ہم اپنے اندرونی اور آپسی لڑائیوں میں جب الجھے رہتے ہیں تو پھر اس طرح کی انسیڈنٹس جو ہیں وہ ہوتے ہیں، بجائے پھر اس کے جواب دینے کے پھر یہی سچویشن رہ جاتی ہے کہ خاموش رہیں، اور زیادہ سے زیادہ اگر کوئی آواز اٹھے گی تو وہ جو دفتر خارجہ کی ہفتہ وار پریس بریفنگ ہو رہی ہوگی تو اس میں ایک آدھ کوئی جملہ میں سنائی دے جائے گا۔ اچھا دیکھیے، یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے اور اس پہ میرا خیال ہے کہ آخری 1-2 منٹ میں کوئی زیادہ تفصیلی بات نہیں ہو سکتی۔ جی، ہماری حکومت شروع سے ہی ایک گو مگو کی کیفیت کا شکار ہے۔ وہ کبھی ٹریڈ بند کرتی ہے، کبھی دوسری ٹرین اور بس کو بند کرتی ہے، اور کبھی جو ہے وہ ہم ان کو اپنی شادیوں پہ بلا لیتے ہیں، کبھی ہم سری لنکا اور نیپال میں خفیہ میٹنگیں کرتے ہیں۔ ہمیں پہلے تو یہ طے کرنا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیسے چلنا ہے، کرنا کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کاشف نے بڑی اہم بات کی ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ساری بات کا لبے لباب وہی ہے کہ آپ کے معاشرے میں جو فالٹ لائنز ہیں، بالخصوص جو ایتھنک ہیں یا مذہبی ہیں، ڈاکٹر صاحب نے ایک اور اینگل سے بات کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے دہشت گردی کے مقدمات کو ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہماری معاشرے میں، ہماری سوسائٹی کے جو فالٹ لائنز ہیں ان کا دشمن فائدہ اٹھاتا ہے۔ جو سہولت کار بات کی تھی، سہولت کار کہاں سے ملتا ہے؟ سہولت کار جو ہے وہ وہیں سے ملتا ہے جہاں پہ کہیں آپ دیکھیں، اگر آپ یہاں پہ ایک جلسہ ہوتا ہے اسلام آباد میں اور آپ ایک صوبے سے تعلق رکھنے والے سارے ریڑھی والوں کو اٹھا کے لے جائیں گے اور ایک ایتھنک فالٹ لائن کو مزید گہرا کریں گے تو ان کو سہولت کار مل جائیں گے۔ آپ کو اس حوالے سے یہ حکومت نے صرف گائیڈ لائن دینی ہے، بنیادی طور پر کرنے والا کام جو ہے وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کام ہے، وہ اس پہ حکمت عملی بنائے، اور یہ جو ہماری معاشرے کی فالٹ لائنز ہیں بنیادی پر ہمیں ان کی بہت شکریہ شہزاد صاحب، پروگرام